रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमने जितनी इबादतें की हैं, जितनी दुआएं मांगी हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे हक में बेहतरीन करके उनको कबूल कर ले, और जितने फैसले हमारे लिए उतरे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको रहमतों बरकतों वाले बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज इंशाल्लाह हम 27 पारे का आगाज़ करेंगे। हम देखेंगे कि 26 पारा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सहाबा के बारे में, उनकी शान में जो आयात बयान की थी वो हमने पढ़ी थी कि वो कौन थे जो दुश्मनों के लिए बड़े सख्त थे, अपने लोगों के लिए बड़े नरम मिजाज थे, नमाज पढ़ने वाले, सजदा करने वाले, अल्लाह की रज़ा में राज़ी होने वाले, उनके चेहरे पे उनकी नमाज़ों की, उनकी इबादत के आसार होते थे, और ऐसे सहाबा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे समीना व ताना करने वाले। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी नमाज़ों में, हमारी इबादत में भी वो खुशू दे दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी सहाबा ने पूछा था कि हमें रहनुमाई करें हमारी, कि हमारी नमाज़ों में खशियत कैसे होगी? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम नमाज़ पढ़ो तो ऐसे देखो कि जैसे कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर ये हालत नहीं होती है तो ये तो सोच ही लो कि अल्लाह तो तुम्हें देख रहा है। और इसके अलावा एक और जगह पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबा ने पूछा था कि आप मुझे कोई नसीहत करें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम नमाज ऐसे अदा करो जैसे ये तुम्हारी आखिरी नमाज है। आप ये प्रैक्टिकली करके देखिएगा, ऑनेस्टली इतना असर होता है कि कुछ देर के लिए तो इंसान में वो खशियत आ ही जाती है। आप जब भी नमाज पढ़ें, आप अपने आप को पहले से इस सेंटेंस के लिए तैयार रखें, और अपने आप से ये कहें कि ये हो सकता है कि ये मेरी नमाज आज आखिरी नमाज हो सकता है ये जो मैं इबादत कर रही हूँ ये मेरी आखिरी इबादत हो। मौत के वक्त का तो पता नहीं होता, लेकिन ये भी तो हो सकता है, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कोई बीमारी ऐसी आ जाए, हम सजदा ही ना कर सकें उस तरह से, या हम उस तरह की नमाज ना पढ़ सके, तो हर नमाज को इस तरह से अदा करें कि ये मेरी ज़िंदगी की शायद आखिरी नमाज है, शायद आखिरी सजदा है, शायद आखिरी क़याम है। तो आप देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाअल्लाह इसमें ज़रूर मदद करेंगे। और अब शुरू करते हैं 27 पारा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। क़ौला फ़मा ख़ुतबुकुम अय्युहल मुरसलून, कि इस इब्राहीम ने कहा तो क्या है तुम्हारा असल काम ए भेजे हुए फरिश्तों। हम लास्ट पारा से पढ़े थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे फरिश्ते जब आते हैं तो आके उनको हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की खुशखबरी देते हैं। तो उसके साथ ही उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पे जो अज़ाब आना था उसके बारे में भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया। तो यहाँ पे वही बात हो रही है। तो उन्होंने कहा बेशक हम भेजे गए हैं एक कौम की तरफ जो मुजरिम है, ताकि बरसाएं उन पर पत्थरियां गारे की, निशान ज़दा तेरे रब की तरफ से हद से बढ़ जाने वालों के लिए, बस निकाल लिया हमने जो था इस बस्ती में अहले ईमान में से। देखिए कि हम हर दफ़ा जब पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का गज़ब जहाँ पे नज़र आता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उस जगह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ईमान वालों को बचा के निकाल देते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फिर ना पाया हमने इस बस्ती में सिवाय एक घर के कोई मुसलमानों का घराना, और बाकी छोड़ दी हमने वहाँ निशानी उन लोगों के लिए जो डरते हैं अज़ाब अलीम से। और मूसा के वाक़ये में भी जब भेजा हमने उसको फ़िरौन की तरफ खुले हुए मुअज़्ज़े के साथ। और आयत नंबर 39, तो मुँह मोड़ लिया उसने अपनी कुव्वत के घमंड पर, और कहने लगा कि ये तो जादूगर है या दीवाना है। तो पकड़ लिया हमने उसको और उसके लश्कर को, फिर फेंक दिया उनको समंदर में, और वो मलामत सदा होके रह गए। और रात के वाक़ये में भी जब भेजी हमने उस पर एक नामुबारक आंधी, ना छोड़ती थी वो किसी चीज़ को, चलती थी वो जिस पर, मगर ये कि डालती थी उसको जैसे कि रेज़ा-रेज़ा कर दिया। और आयत नंबर 43, और समूद के वाक़ये में जब कहा गया उनसे कि फ़ायदा उठा लो एक वक़्त तक, बस उन्होंने सरकशी की अपने रब के हुक्म की, सो आ पकड़ा उनको कड़क ने, और वो देख रहे थे। फिर ना ताकत रखते थे खड़े रहने की, और ना बचाव कर सकते थे। और नूह की कौम को उससे पहले हम हलाक कर चुके थे। बेशक वो लोग थे नाफरमान। और आसमान बनाया हमने उसको अपनी कुदरत से, और यकीनन हम हर तरह की वसअत रखते हैं।
और आयत नंबर 48 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और ज़मीन बिछाया हमने इसको तो क्या खूब हम बिछाने वाले हैं, और हर चीज़ के हमने पैदा किए दो जोड़े ताकि तुम नसीहत हासिल करो। और आयत नंबर 50, तो दौड़ चलो तुम अल्लाह की तरफ, बेशक मैं तुमको उसकी तरफ से खबरदार करने वाला हूँ खुले तौर पर, और ना बनाओ अल्लाह के साथ माबूद दूसरे, बेशक मैं तुमको इसकी तरफ से डराने वाला हूँ खुले तौर पर। इसी तरह नहीं आया उन लोगों के पास उनसे पहले कोई रसूल मगर उन्होंने कहा कि ये जादूगर या दीवाना है। अब देखिए ये सारे वाक़यात अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार-बार हमें क्यों बता रहे हैं, कि जैसे हमारे ज़हन में ये होता है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदों पे ऐसे नहीं कर सकते। देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मखलूक है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो इंसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी करता है और वो तौबा नहीं करता, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गज़ब का शिकार होता है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया आयत नंबर 53 में, क्या उन्होंने आपस में वसीयत की है इस बात की, नहीं बल्कि ये लोग ही सरकश हैं। तो मोड़ लो अपना रुख उनसे, सो नहीं तुमको कोई मलामत। और आयत नंबर 55, और नसीहत करते रहो, बस यकीनन नसीहत नफ़ा देती है मोमिनों को, और नहीं पैदा किया मैंने जिन्नों और इंसानों को मगर ये कि वो मेरी इबादत करें। अब अपना मकसद समझ आ गई है ना, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखिए फरमाया कि नहीं पैदा किया मैंने जिन्नों और इंसानों को मगर ये कि मेरी इबादत करें, नहीं चाहता मैं उनसे कोई रिज़्क, और ना ये चाहता हूँ कि वो मुझे खिलाएँ, बेशक अल्लाह ही रिज़्क देने वाला है, ज़ोर आवर है और मज़बूत है। सो बेशक उन लोगों ने जिन्होंने ज़ुल्म किया अज़ाब मुकर्रर है, जैसा अज़ाब हुआ उनके साथियों को, तो नहीं उनको मुझसे जल्दी करनी चाहिए। तो खराबी है उनके लिए जिन्होंने कुफ़र किया। और अब इस सूरह की आखिरी आया, और उनके इस दिन में जिसका उनसे वादा किया गया है। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अत-तूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। वत्तूर, कसम है तूर की और किताब की जो लिखी हुई है, और घर की जो आबाद है, और छत की जो ऊंची है, और समंदर की जो जोश मारे, बेशक अजाब तेरे रब का वाक़ई होने वाला है, नहीं है इससे कोई रोकने वाला। और आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जिस दिन लरज़ने लगे आसमान कँप-कँपा कर, और चलने लगे पहाड़ एक ख़ास चलना, तो खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। वो जो बेकार बातों में पड़े खेल रहे हैं, जिस दिन धकेले जाएंगे आग की तरफ जहन्नम धक्के देकर, यही आग है वो जिसको तुम झुटलाया करते थे। और आयत नंबर 15, तो क्या जादू है ये, या तुम्हें नहीं कुछ नजर ही आता, दाखिल हो जो इसमें और फिर सब्र करो या सब्र ना करो, बस बराबर है तुम्हारे लिए, बस बदला मिल रहा है तुमको उसका जो तुम अमल करते थे। देखें बार बार हम ये बात पढ़ते हैं कि इस दुनिया में जो इतनी छोटी जिंदगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी है, उसके मुकाबले में हम जब कहते हैं ना कि दुनिया की जिंदगी बड़ी छोटी है, तो बाज़ लोगों को ये लगता है कि लो इतने 80 90 100 साल जिनको मिलते हैं, कितनी लंबी लंबी जिंदगियां होती हैं। लेकिन आप मुकाबला करके देखें उस जिंदगी से जो आखिरत की जिंदगी है, जिसमें क्यामत का एक एक दिन 50,000 साल से बड़ा होगा, उसके मुताबिक तो ये कुछ भी नहीं है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि यकीनन मुत्तकी होंगे बागों में नेमतों वाली, खुशहाल होंगे इस पर जो बख्शा उनको उनके रब ने। इतने खुशकिस्मत वो लोग होंगे कि ये थोड़ी सी जिंदगी में जो उन्होंने अमल किए होंगे वो उनके कबूल हो जाए, और बचा लेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको अजाब दोजख से। कहा जाएगा कि खाओ और पियो मजे से इसके सिले में जो तुम करते थे। तकिया लगाए हुए होंगे तख्तों पर कितार दर कितार, और ब्याह देंगे हम उन्हें खूबसूरत आंखों वाली हूरों से। और आयत नंबर 21 बहुत खूबसूरत आया है, और बड़ी तसल्ली वाली है उन लोगों के लिए जो अपने बच्चों पे बहुत वक्त लगाते हैं, उनकी तरबियत करते हैं, और उनके बच्चे अपने माँ बाप के नक्शे कदम पे चलने की कोशिश करते हैं। और वो लोग जो ईमान लाए और इत्तबा की उनकी औलाद ने राहे ईमान में, मिला देंगे हम उनके साथ उनकी औलाद को, और ना कम करेंगे उनके अमल में से कुछ भी। हर फर्द अपनी कमाई के बदले में रहन है। अब देखिए कितनी बड़ी खुशखबरी है ना, कि औलाद अगर जन्नत के अंदर आ जाती है, दर्जात की डिफरेंट होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे जो बता रहे हैं कि माँ बाप फॉर एग्जाम्पल ऊपर बड़े दर्जे में है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला माँ बाप से उनकी औलाद को ऊपर वाले दर्जे में ले जाएगा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे जो दूसरी बात की कि हर फर्द अपनी कमाई के बदले में रहन है। अब देखिए जब किसी के पास रहन कोई चीज रखते हैं, इमानत के तौर पे रखते हैं ना, कि जब हमने जो चीज उधार ली है वो हम वापस करेंगे, तो हम अपनी चीज रखी हुई वापस ले लेंगे। तो हमारे ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नेमतें दी हुई है ना, उनको जब हम इस्तेमाल करते हैं, नेकी लेके जब जाएंगे, तो हम अपने नफ्स को वहां से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से छुड़ाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आयत नंबर 22 में, और अता कर देंगे हम उनको लजीज फल और गोश्त जिस तरह के वो चाहेंगे। और आयत नंबर 23, छीना झपटी करेंगे वो वहां जामे शराब की, ना कोई लग बात होगी जिससे, और ना ही कोई गुनाह होगा। और फिरेंगे उनके आसपास उनके नौजवान खिदमतगार ऐसे जैसे कि मोती छुपाए हुए, और मतवज्जो होंगे वो एक दूसरे की तरफ
आपस में गुफ्तगू करते हुए कहेंगे कि हम थे इससे पहले अपने घर वालों में अल्लाह से डरते। देखिए यहाँ पे निशानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या बयान की है कि वो लोग जो अपने घर वालों के साथ, जैसे आजकल हम अपने घर वालों के साथ ही होते हैं ना, तो वहां पे रहते हुए वो अल्लाह से डरा करते थे। ऐसे नहीं था कि मौज मस्ती में अपनी जिंदगी गुजारे, उनको कुछ पता ही नहीं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना कि माल और औलाद तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश है। तो वही आजमाइश का अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बयान करते हैं कि वो जो इस आजमाइश में पूरे उतरते हैं और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में भागने वाले होते हैं और इन्हीं औलाद और माल की खातिर अपने आप को इम्तिहान में नहीं डालते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तो एहसान फरमाया अल्लाह ने हम पर और हमें बचा लिया अजाब से दोजख की गर्म हवा के। यकीनन हम इससे पहले उसे पुकारा करते थे, बेशक वो एहसान करने वाला और मेहरबान है। तो तुम नसीहत करते रहो, सो नहीं हो तुम फजल से अपने रब के काहिन और ना ही दीवाने। और आयत नंबर 30, क्या ये कहते हैं कि ये शायर है और हम इंतजार कर रहे हैं इसके लिए जमाने की गर्दिश का। कह दो कि इंतजार किए जाओ, तो बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में से हूँ। क्या सिखाती हैं उनको उनकी अक्लें यही, या ये लोग ही सरकश हैं? क्या ये कहते हैं कि घर लिया है इस कुरान को उसने, बात ये है कि नहीं ये ईमान लाते। और आयत नंबर 24, तो उन्हें चाहिए कि बना लाएं कलाम इससे ऐसा अगर ये सच्चे हैं। क्या ये पैदा हो गए हैं बगैर किसी के पैदा किए, या ये खुद अपने खालिक है? क्या उन्होंने पैदा किया आसमान और जमीन को? बल्कि नहीं, ये यकीन ही नहीं रखते हैं। क्या उनके पास खजाने हैं तेरे रब के? क्या ये कहीं के दरोगा हैं? क्या इनके पास कोई सीढ़ी है तो बातें सुनकर आते हैं जिन पर चढ़कर? तो लेकर आए जो सुनकर आता है उनमें से कोई सनद खुली हुई। क्या इसके लिए हैं बेटियां और तुम्हारे लिए बेटे? क्या मांगते हो तुम उनसे कोई मुआवजा कि वो उसके तावान में दबे जाते हैं? क्या उनके पास गायब का इल्म है कि ये उसे लिख लेते हैं? तो क्या ये करना चाहते हैं कोई दाव? तो वो जिन्होंने कुफर किया वो खुद अपने दाव में आने वाले हैं। क्या उनका कोई माबूद है सिवाय अल्लाह के? पाक है अल्लाह इससे जिससे वो शिर्क करते हैं। और अगर ये देख लें कोई टुकड़ा आसमान से गिरता हुआ, तो कहेंगे कि बादल है, उमड़ आया है। तो छोड़ दो उनको यहाँ तक कि जा मिले अपने इस दिन से जिसमें ये होश खो बैठेंगे। जिस दिन ना काम आएगी उनको उनकी कोई दाव कुछ भी, और ना ही उनकी कोई मदद की जाएगी। और आयत नंबर 47, और यकीनन उन लोगों के लिए है जिन्होंने जुल्म किया अजाब उसके सिवा, लेकिन उनमें अक्सर नहीं जानते हैं। और सब्र किए रहो तुम हुक्म का अपने रब के, यकीनन तुम तो हमारी आंखों के सामने हो। और पाकी बयान करो हम के साथ अपने रब की जब उठा करो। और आयत नंबर 49 जो इस सूरह की आखिरी आया है, और रात में भी फिर तस्बीह किया करो उसकी, और उस वक़्त भी जब पलटते हैं सितारे। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे ये सूरह खत्म होती है। अब हम शुरू करते हैं सूरत अन-नज्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कसम है सितारे की जब गायब होने लगे, ना भटका है तुम्हारा रफीक और ना रास्ते से बहका, और ना बोलता है ये कुछ ख्वाहिश नफ्स से। नहीं ये मगर एक वही जो भेजी जाती है, सिखाया है उसको निहायत कुव्वत वाले ने जो साहिब हिकमत है। फिर सामने आ खड़ा हुआ जबकि वो था किनारे पर सबसे बुलंद। तो वो करीब हुआ फिर मजीद नीचे आया, तो वो हो गया फासले पर 2 कमान के या इससे भी कम। फिर वही की उसने अपने बंदे की तरफ जो वही की, ना झूठ जाना दिल ने जो कुछ उसने देखा। क्या झगड़ते हो तुम इससे इस पर जो वो देखता है? और बेशक उसने देखा उतरते एक और बार करीब ही सिदरतुल मुंतहा के, इसी के पास है बहिश्त हमेशा रहने की, जबकि छा रहा था उस बेरी पर जो छा रहा था। ना तो माइल हुई आंख और ना हद से आगे बढ़ी, यकीनन उसने देखी निशानियां अपने रब की बड़ी। तो क्या देखा तुमने लात और उज़्ज़ा को, और मनात और तीसरी एक और को? क्या तुम्हारे लिए हैं बेटे और उसके लिए हैं बेटियां? ये तो फिर हुई तकसीम बड़ी बेइंसाफी की। और आयत नंबर 23, नहीं ये तो मगर नाम है जो रख लिए हैं तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने, नहीं नाजिल की अल्लाह ने उनके लिए कोई सनद, नहीं पैरवी करते हैं ये मगर महज गुमान की, और वो जो ख्वाहिशात हैं उनके नफ्स की। और यकीनन आ चुकी है उनके पास उनके रब की तरफ से हदायत। क्या इंसान के लिए है वो जिसकी वो आरजू करता है? सो अल्लाह ही के लिए है आखिरत और दुनिया। और कितने ही फरिश्ते हैं आसमान में, नहीं फायदा देती जिनको सिफारिश कुछ भी, मगर इसके बाद की इजाजत बख्शे अल्लाह जिसे चाहे और जिसे वो पसंद करे। बिलाशुबा वो लोग नहीं जो ईमान लाते आखिरत पर, वो मासूम करते हैं फरिश्तों को लड़कियों के नाम से, हालांकि नहीं उनको इसकी कुछ भी खबर। नहीं पैरवी करते मगर गुमान की, और बिलाशुबा गुमान नहीं काम आता हक के मुकाबले में कुछ भी।
तो मुंह फेर लो इससे जो रूहगर्दानी करे हमारी याद से, और नहीं चाहते वो मगर दुनिया की जिंदगी। यही इंतहा है उनके इल्म की। यकीनन तुम्हारा रब ही खूब जानता है उसको जो भटक गया है उसके रास्ते से, और खूब जानता है उसको जो रास्ते पर चलने वाला है। और अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, ताकि बदला दे उनको जिन्होंने बुरे काम किए उनके अमाल का, और बदला दे उनको जिन्होंने नेकियां की अच्छे अजर का। और आयत नंबर 22 बहुत खूबसूरत आया है, गौर से सुनिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वो लोग जो बचते हैं बड़े गुनाहों से और बेहयाई से, सवाए इसके कि सगीरा गुनाह, बेशक तेरा रब है वुसअत मग़फ़िरत वाला, वो खूब जानता है तुमको। जब उसने पैदा किया तुमको ज़मीन से और जब तुम पोशीदा थे पेटों में अपनी माँओं के, तो ना जताओ पाक साफ अपने आप को, वो खूब वाकिफ़ है इससे जो मुत्तकी है। तो क्या देखा तुमने उसको जिसने मुँह फेर लिया और दिया थोड़ा-सा और फिर हाथ रोक लिया? क्या उसके पास है इल्म गायब का कि वो देखता है? क्या नहीं खबर पहुँची उसकी जो सहीफ़ों में है मूसा के और इब्राहीम की, जिसने हक़ अदा किया और ना उठाएगा बोझ उठाने वाला बोझ किसी दूसरे का, और ये कि नहीं है इंसान के लिए मगर वो जिसकी वो मेहनत करता है। कि इंसान जिस काम की तरफ मेहनत लगाता है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको वो दे देते हैं। अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो दुनिया मांगता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला भर-भर दुनिया दे देते हैं, और अगर वो आखिरत मांगता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको आखिरत अता करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर सारी मखलूक भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानी कर दे, या सारी मखलूक अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने सजदा रेज़ हो जाए, अल्लाह सुब्हानहू तआला की बादशाही में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐ इंसान, तू जो अमल करता है वो तू अपने लिए करता है। आयत नंबर 41, तो फिर दिया जाएगा उसको बदला पूरे का पूरा, और ये कि तेरे रब ही के पास पहुंचना है, और ये कि वो हंसता और रुलाता है, और ये कि वही है जो मौत देता है और जिंदगी देता है। और आयत नंबर 45, और ये कि वही तो है जो पैदा करता है दोनों जोड़े नर और मादा नुतफे से जब वो टपकाया जाता है, और ये कि उसी के जिम्मे है उठा खड़ा करना दोबारा, और ये कि वही दौलतमंद बनाता और मुफलिस करता है, और ये कि वही रब है शोरा सितारे का, और ये कि उसी ने हलाक कर डाला आदे अव्वल को और समूद को, और ना छोड़ा बाकी, और कौम नूह को उनसे पहले, और बेशक वो थे ही बड़े जालिम और बड़े सरकश। और आयत नंबर 53 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और उल्टी हुई बस्तियों को उसने दे पटका, फिर उस पर छा गया जो कुछ छा गया, तो कौन सी नेमतों में अपने रब की तू शक करता है। ये पैगंबर खबरदार करने वाले हैं खबरदार करने वालों में से पहले के। करीब आ पहुंची आने वाली क़यामत, नहीं है उसको सिवाय अल्लाह के कोई दूर करने वाला। बस क्या उस कलाम पर तुम ताज्जुब करते हो और हंसते हो और नहीं रोते हो, और तुम गफलत में पड़े हुए हो। और आयत नंबर 62 जो इस सूरह की आखिरी आया है और आयत सजदा भी है, तो सजदा करो अल्लाह के आगे और इबादत करो उसकी। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल कमर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। करीब आ गई सात और फट गया चांद, और अगर वो देखते हैं निशानी मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं कि एक जादू है जो पहले से चला आ रहा है, और उन्होंने छुटलाया पैरवी की अपनी ख्वाहिशात की, और हर एक का एक वक्त मुकर्रर है, और यकीनन पहुंच चुकी है उनको ऐसी खबरें जिनमें है समाने इबरत। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हिकमत कामिल भी मगर ना हुआ उनको कुछ फायदा डराने का, बस रुख फेर लो उनसे। जिस दिन पुकारेगा पुकारने वाला एक चीज की तरफ जो नागवार होगी, सहमी हुई होंगी उनकी आंखें, निकल पड़ेंगे कब्रों से गोया कि वो होंगी टिड्डियां बिखरी हुई, दौड़ते जाएंगे बुलाने वालों की तरफ, कहेंगे काफी ये दिन तो बड़ा ही सख्त है। और आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तकजीब की थी इससे पहले नूह की कौम ने, तो झुटलाया उन्होंने हमारे बंदे को और कहा कि ये दीवाना है, और उसे झिड़क दिया गया। तो उसने पुकारा अपने रब को कि मैं मगलूब हो चुका हूँ, बस तू ही मेरा इंतकाम ले। बस खोल दिए हमने धाने आसमान के मूसलाधार बारिश के लिए, और जारी कर दिया हमने जमीन में चश्मे, तो जमा हो गया पानी एक काम पर जो मुकद्दर हो चुका था, और सवार कर लिया हमने उसको उस कश्ती पर जो कि थी तख्तियों वाली और मेखों वाली, वो चलती थी हमारी आंखों के सामने। ये बदला था उसकी खातिर जिसकी नाकदरी की गई थी, और बेशक बना छोड़ा हमने इस कश्ती को एक निशानी, तो क्या है कोई नसीहत लेने वाला। और आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तो कैसा हुआ मेरा अजाब और मेरा डराना, और बेशक आसान कर दिया हमने कुरान को नसीहत के लिए। अब देखिएगा कि हम बार बार ये बात पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र हल मिन मुद्दकिर, कि मैंने ये कुरान तुम्हारे लिए आसान कर दिया, है कोई नसीहत लेने वाला। लेकिन अब देखिए कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि शैतान हमें बार बार ये बात समझाता है कि कुरान बड़ा मुश्किल है, ये तुम्हें समझ नहीं आनी। देखो तुम बस नाज़रा कुरान पढ़ते जाओ, उसको ये पता है कि जब हम नाज़रा कुरान पढ़ेंगे, जब हमें समझ नहीं आएगी तो हमारे अमल में ही नहीं ढलेगा। कुरान नाजिल होने का मकसद क्या था कि हमारा लाहिया अमल था,
کہ ہم نے زندگی کیسے گزارنی ہے، اور اسی قرآن کو ہم نے بالکل ایسے ہدایت کی کتاب کی جگہ ہم نے اس کو برکت کی کتاب بنا کے رکھ دیا، ہم نے اس کو غلافوں میں پیارے پیارے خوبصورت غلافوں میں اونچی اونچی جگہوں پہ سجا کے رکھ دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس رمضان کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن ہماری زندگی میں کھل جائے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 17، اور بے شک آسان کر دیا ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے، تو کیا ہے کوئی نصیحت لینے والا؟ تکذیب کی تھی عاد نے، سو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا ڈرانا، بلا شبہ بھیج دی ہم نے اس پر سخت طوفانی ہوا، ایسے نحوست کے دن جو چلتی ہی گئی۔ اور آیت نمبر 20، اور اکھیڑ ڈالتی تھی لوگوں کو اس طرح جیسے وہ تنے تھے کھجوروں کے جڑوں سے اکھاڑ کر، سو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا ڈرانا۔ اور آیت نمبر 22، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ بے شک آسان کر دیا ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت لینے والا؟ جھٹلایا سمود نے ڈرانے والوں کو، تو انہوں نے کہا کہ کیا وہ آدمی جو ہم میں سے ایک ہے ہم پیروی کریں اس کی؟ بلا شبہ ہم تب تو پڑ جائیں گے گمراہی میں اور دیوانگی میں۔ کیا نازل کی گئی ہے وہی اسی پر ہم میں سے؟ نہیں، بلکہ وہ تو بڑا ہی جھوٹا ہے اور شیخی مارنے والا۔ معلوم ہو جائے گا ان کو کل ہی کہ کون ہے بڑا جھوٹا اور شیخی مارنے والا۔ بلا شبہ ہم بھیجنے والے ہیں اونٹنی آزمائش کے لیے ان کی، تو انتظار کرو ان کا اور صبر کرو، اور آگاہ کر دو ان کو کہ پانی کی تقسیم ہوگی ان میں، ہر ایک کو اپنے پینے کی باری پر حاضر ہونا ہوگا۔ تو پکارا انہوں نے اپنے رفیق کو، تو اس نے ان کو پکڑ لیا، پھر اس کو مار ڈالا۔ آیت نمبر 30 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سو کیسا ہوا میرا عذاب اور میرا ڈرانا، بلا شبہ ہم نے بھیجی ان پر چنگاڑ، ایک تو وہ ہو گئے جیسے روندی ہوئی باڑ۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک آسان کر دیا ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت لینے والا؟ جھٹلایا لوط کی قوم نے ڈرانے والوں کو، بلا شبہ ہم نے بھیجی ان پر کنکر برسانے والی ہوا، سوائے آل لوط کے، بچا لیا ہم نے ان کو رات کے پچھلے پہر میں، فضل خاص ہماری اپنی طرف سے، ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں ہم ان کو جو شکر ادا کرنے والے ہیں۔ اور آیت نمبر 36، اور یقیناً ڈرایا تھا لوط نے ان کو ہماری پکڑ سے، مگر انہوں نے شک کیا ڈرانے سے، اور یقیناً انہوں نے لینا چاہا اس سے اس کے مہمانوں کو، تو مٹا ڈالی ہم نے ان کی آنکھیں، سو چکھو مزہ میرے عذاب کا اور میرے ڈرانے کا، اور یقیناً نازل ہوا ان پر صبح سویرے ہی عذاب ٹھہر جانے والا، تو چکھو میرے عذاب اور میرے ڈرانے کو، اور بے شک آسان کر دیا ہم نے تم پر قرآن نصیحت کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت لینے والا؟ اور یقیناً آئے آل فرعون کے پاس ڈرانے والے، جھٹلایا انہوں نے ہماری تمام نشانیوں کو، تو پکڑ لیا ہم نے ان کو جیسے پکڑنا تھا کسی قوی غالب کا۔ اور آیت نمبر 43، کیا تمہارے کافر بہتر ہیں ان لوگوں سے، یا تمہارے لیے معافی نامہ ہے صحیفوں میں؟ کیا وہ کہتے ہیں کہ ہم جماعت ہیں بڑی مضبوط، عنقریب شکست کھائے گی یہ جماعت اور بھاگ جائیں گے پیٹ پھیر کر، بلکہ قیامت کی گھڑی ان کے وعدے کا وقت ہے، اور وہ گھڑی ہوگی بڑی سخت اور بڑی تلخ ہوگی، بے شک مجرم ہے گمراہی میں اور دیوانگی میں، جس روز یہ گھسیٹے جائیں گے آگ میں اپنے منہ کے بل، کہا جائے گا کہ مزہ چکھو جہنم کی لپیٹ کا، اور بے شک ہر چیز ہم نے پیدا کی ہے اندازے کے مطابق، اور نہیں ہوتا ہمارا حکم مگر ایک بات ہوتی ہے، جھپکنے کی طرح سے آنکھ کے، اور بے شک ہم ہلاک کر چکے تم جیسے گروہوں کو، تو کیا ہے کوئی نصیحت لینے والا؟ اور ہر عمل جو انہوں نے کیا اعمال ناموں میں ہے، اور ہر چھوٹا اور ہر بڑا کام لکھ لیا گیا ہے، بے شک متقی لوگ ہوں گے باغوں میں اور نہروں کے۔ آیت نمبر 55 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، کہ وہ مقام میں ہوں گے سچائی کے، نزدیک اس بادشاہ کے جو صاحب اقتدار ہے۔ الحمدللہ۔ اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الرحمن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الرحمن، وہ جو نہایت مہربان ہے، علم القرآن، تعلیم فرمائی اس نے قرآن کی، خلق الانسان، اور اس نے پیدا کیا انسان کو، علمہ البیان، اور اس نے سکھایا اس کو بولنا، سورج اور چاند پابند ہے ایک حساب کے۔ اور آیت نمبر 6، اور جھاڑیاں اور درخت اس کو سجدہ کر رہے ہیں، اور آسمان کو بلند کیا اس نے اور قائم کر دیا میزان عدل، تاکہ نہ تجاوز کرو حد سے نظام میزان میں، اور قائم کرو صحیح تول انصاف کے ساتھ، اور مت کم کرو تولتے وقت، اور زمین بچھائی اس نے خلقت کے لیے، اس میں میوے ہیں، کھجوروں کے درخت ہیں جن کے خوشے پر غلاف ہوتے ہیں، اور اناج بھوسے والے اور خوشبودار پھول۔ اور کون کون سی نعمت کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ پیدا کیا اس نے انسان کو ٹھیکری کی طرح کھنکھناتی مٹی سے، اور پیدا کیا اس نے جنات کو شعلے سے آگ کے، تو پھر اے انسان تو اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلائے گا؟ رب دونوں مشرقوں اور رب دونوں مغربوں کا، تو اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلائے گا؟ روا کیے اس نے دو دریا جو آپس میں ملتے ہیں، دونوں میں ہے ایک آڑ، نہیں کرتے تجاوز، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ نکل
نکلتے ہیں ان دونوں میں سے موتی اور مونگے، تو کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے؟ اور اسی کے لیے ہیں جہاز بھی جو اونچے کھڑے ہوتے ہیں سمندر میں اور پہاڑوں میں، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور جو کچھ بھی ہے اس زمین میں سب کچھ فنا ہونا ہے، اور باقی رہے گی ذات تیرے رب کی جو صاحب جلال اور احسان کرنے والا ہے۔ تو پھر تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور آیت نمبر 29، مانگتا ہے اس سے جو کوئی ہے آسمان میں اور جو کوئی ہے زمین میں، ہر روز وہ کسی کام میں ہوتا ہے، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان قریب ہم فارغ ہوتے ہیں تمہاری طرف، اے دو بوجھل جماعتوں، جنوں اور انسانوں کی، تو پھر تم کون کون سی اپنی رب کی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور اے گروہ جنوں اور انسانوں کے، اگر تمہیں قدرت ہو کہ نکل جاؤ تم کناروں سے آسمان اور زمین کے، تو نکل جاؤ، نہیں نکل سکتے تم سوائے زور کے، تو کون سی نعمت کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ چھوڑ دیے جائیں گے تم پر شعلے آگ کے اور دھواں، اور پھر نہ کر سکو گے تم ان کا مقابلہ، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ پھر جب پھٹ جائے گا آسمان تو ہو جائے گا وہ گلابی تیل کی تل جھٹ کی طرح۔ اور آیت نمبر 39 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو اس روز نہ پوچھا جائے گا اس کے گناہوں کے بارے میں کسی انسان سے اور نہ کسی جن سے۔ اس کا جواب اس سے اگلی آیت میں آئے گا۔ تو کون کون سی نعمتوں کے تم اپنے رب کی جھٹلا سکتے ہو؟ پہچانے جائیں گے مجرم اپنے چہروں سے، اور پھر پکڑے جائیں گے پیشانی کے بال اور پاؤں سے، اور کون سی نعمتیں اپنی رب کی تم جھٹلاؤ گے؟ اور آیت نمبر 43، یہی ہے وہ جہنم جھٹلایا کرتے تھے جسے مجرم لوگ گھومتے پھریں گے وہ درمیان میں اس دوزخ کے اور کھولتے ہوئے گرم پانی کے، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ اور آیت نمبر 46 بہت خوبصورت آیا ہے، اور جو ڈرا کھڑا ہونے سے اپنے رب کے سامنے، تو اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ الحمدللہ، دیکھیے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خشیت الہی دے دے۔ میں نے اس پارے کے شروع میں بتایا تھا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تم نماز پڑھو تو ایسے نماز پڑھو کہ یہ تمہاری آخری نماز ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خشیت عطا کر دے، آمین ثم آمین۔ تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ بہت سی شاخوں والے درخت، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ان میں 2 چشمے بہہ رہے ہوں گے، تو پھر کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ان میں سے ہر طرح کے پھل 2 قسم کے ہوں گے، تو پھر کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اس کے بچھونوں پر جن کے استر ریشم کے ہوں گے، اور پھل دونوں باغوں کے نزدیک جھک رہے ہوں گے، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ہوں گی ان میں شرمیلی آنکھوں والیاں، اور نہ چھوا ہوگا ان کو انسانوں نے ان سے پہلے اور نہ ہی کسی جن نے، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ گویا کہ وہ ہیں یقوت اور مرجان، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ اور آیت نمبر 60 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں ہے جزا عمدہ نیکی کی مگر یہ کہ بدلہ ہے اعلیٰ درجے کا، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ اور ان دونوں کے علاوہ 2 جنتیں اور ہیں، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ دونوں گہری سبز رنگ کی شاداب، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں ہیں 2 چشمے ابلتے ہوئے، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں ہے پھل اور کھجورے اور انار، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ ان میں ہوں گی نیک سیرت خوبصورت عورتیں، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ وہ حوریں جو محفوظ ہے خیموں میں، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ نہ چھوا ہوگا جن کو کسی انسان نے اس سے پہلے اور نہ ہی کسی جن نے، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے مسندوں پر سبز رنگ کے اور خوبصورت نفیس، تو کون سی نعمتوں کو تم اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ اور آیا نمبر 78 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، کہ بابرکت ہے نام تیرے رب کا جو صاحب عظمت ہے اور احسان کرنے والا ہے۔ الحمدللہ۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الواقعہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جب واقعہ ہوگی واقع ہونے والی، نہیں اس کے واقعہ ہونے میں کچھ جھوٹ، کسی کو پست کرنے والی اور کسی کو بلند کرنے والی، جب لرزنے لگے زمین بھونچال سے اور ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے پہاڑ پوری طرح، تو ہو جائیں وہ غبار بکھرے ہوئے، اور ہو جاؤ گے تم گروہ 3 قسم کے، تو دائیں ہاتھ والے کیا کہنے دائیں ہاتھ والوں کا، اور بائیں ہاتھ والے کیا ہی افسوس بائیں ہاتھ والوں پر، اور سبقت لے جانے والے تو ہیں سبقت لے جانے والے، یہی لوگ ہیں مقربین، نعمت کی بہشتوں میں بہت سے ہوں گے پہلے لوگوں میں سے اور تھوڑے سے بعد کے لوگوں میں سے، مسندوں پر جو آراستہ ہیں، تکیہ لگائے ہوئے ان پر آمنے سامنے، لیے پھریں گے ان کے پاس نوجوان جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں ہوں گے، آب خورے اور آفتابے اور جام صاف نتری ہوئی شراب کے۔ اور آیت نمبر 19، نہ سر چکرائے ان کا اس سے اور نہ زائل ہوں گی ان کی عقلیں،
اور मेवे जिस तरह के उनको पसंद होंगे। और आयत नंबर 21 और गोश्त परिंदों के जिसकी हो उन्हें रग़बत और हूरें बड़ी-बड़ी आँखों वाली जैसे आबदार मोती हिफाज़त से रखे हुए। अमाल का बदला होगा उसका जो वो करते रहे। सुभान अल्लाह। देखिए जो अमल इस दुनिया में करते रहेंगे उसका अजर अल्लाह सुब्हानहू व तआला देखिए कितना खूबसूरत है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ना सुनेंगे वो वहाँ कोई बेहुदा कलाम और ना ही गुनाह की बात सवाए कलाम उनका होगा सलाम सलाम। और दाएँ हाथ वाले क्या कहने दाएँ हाथ वालों के, बाग हैं जिनमें बेरियाँ बेकांटों की और केले तहबतह और साए लंबे-लंबे और पानी हरदम रवां और मेवे बकसरत ना ख़त्म होने वाले और ना उन पर कोई रोक-टोक होगी और फर्श ऊँचे-ऊँचे बेशक उठाया हमने उन हूरों को नए तौर पर, तो बनाया हमने उनको कंवारियाँ शोहरों की प्यारियाँ और हम उम्र दाएँ हाथ वालों के लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन हमारा नामा-ए-माल हमारे दाएँ हाथ में हो। आमीन सुम्मा आमीन। और अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान करते हैं वो लोग जिनका नामा-ए-माल बाएँ हाथ में होगा, रब्बना ला तजअलना मिनहुम। और बाएँ हाथ वाले क्या ही अफ़सोस है बाएँ हाथ वालों पर, दोज़ख की लपेट में और खौलते हुए पानी में और साए में स्याह धुएँ के, ना ठंडा होगा और ना आरामदेह। बेशक ये लोग थे इससे पहले ऐश में पड़े हुए और मगन। गौर करें कि ये वो लोग थे जो दुनिया में ऐश और आराम की ज़िंदगी गुज़ारे थे और इसरार किया करते थे बड़े-बड़े गुनाहों पर और कहा करते थे कि भला जब हम मर गए और हो गए मट्टी और हड्डियाँ तो क्या फिर उठाए जाएँगे? और क्या बाप-दादा को हमारे अगले लोगों में से कह दो कि बेशक पहले और बाद वाले। और आयत नंबर 50 फिर ज़रूर जमा किए जाएँगे एक वक़्त पर जो मुकर्रर है, फिर यकीनन तुम ए वो जो गुमराह हो, झुटलाने वाले हो, ज़रूर खाओगे तुम इस दरख़्त से जो ज़क़ूम है, फिर भरोगे इससे अपना पेट, फिर पियोगे इस पर खौलता हुआ पानी, फिर पियोगे जैसे पीते हैं प्यासे ऊँट, ये होगी मेहमानी उनकी इंसाफ़ के दिन। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे फरमाते हैं कि हमने ही पैदा किया तुमको, तो क्यों नहीं सच समझते? भला फिर देखो तो ये जो नुत्फ़ा तुम डालते हो, क्या तुम पैदा करते हो इसको या हमने पैदा किया इसको? हमने मुकर्रर कर दिया तुम्हारे दरमियान मौत को और नहीं है हम इससे आजिज़। और आयत नंबर 61 और इस पर के बदल डालें तुम्हारी तरह के और पैदा कर दे तुमको ऐसे में जिसको नहीं तुम जानते हो और यकीनन तुम जानते हो पहली पैदाइश को, तो क्यों नहीं तुम सोचते? और आयत नंबर 63 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फिर भला देखो तो कि जो कुछ तुम बोते हो तो क्या तुम उगाते हो खेती इससे या फिर हम उगाते हैं? अगर हम चाहें तो कर दें इसे चूरा-चूरा सो रह जाओ तुम बातें बनाने वाले। हम तो तावान में ही फँस गए, बल्कि हम बदनसीब रह गए हैं। भला फिर देखो तो पानी जो तुम पीते हो, क्या तुमने इसको नाज़िल किया है बादल से या हमने नाज़िल किया है? अगर हम चाहें तो कर दें इसे खारी, फिर क्यों नहीं तुम शुक्र अदा करते? फिर भला देखो तो वो आग जो तुम सुलगाते हो, क्या तुमने पैदा किया इस पे दरख़्त को या फिर हमने पैदा किया? और आयत नंबर 73 और हमने बनाया इसे याद दहानी का ज़रिया और बरतने को मुसाफ़िरों के लिए, तो तस्बीह करो तुम नाम की अपने रब के जो अज़ीम है। तो नहीं कसम खाता हूँ मैं तारों की मंज़िलों की और यकीनन कसम है ये कि अगर तुम समझो तो बड़ी बात है। यकीनन ये कुरान है बड़े रुतबे वाला, जो किताब है लौह महफूज़ में और पोशीदा है, नहीं हाथ लगाते इसको मगर जो पाक है और उतारा गया है ये रब्बुल आलमीन की तरफ से। तो क्या फिर इस कलाम के साथ तुम सुस्ती करते हो और बनाते हो तुम अपना हिस्सा ये कि तुम झुटलाते रहते हो? तो सो क्यों नहीं जब आप पहुँची जान गले तक और तुम इस वक़्त की हालत में देखा करते हो। आयत नंबर 85 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जब इंसान पे मौत का वक़्त आता है, तो उस वक़्त हम ज़्यादा नज़दीक होते हैं उसके तुमसे भी, लेकिन नहीं तुमको नज़र आते। बस क्यों नहीं? अगर हो तुम खुद मुख्तार तो लौटा लो उसे अगर तुम हो सच्चे। सो अगर वो हुआ मुकर्रबों में से तो उसके लिए है राहत और रिज़्क़ और जन्नत की नेमतें। और अलबत्ता अगर वो हुआ दाएँ हाथ वालों में से तो सलाम तुझ पर दाएँ हाथ वालों में से। और अलबत्ता अगर वो हुआ जुटलाने वालों गुमराह लोगों में से तो ज़ियाफ़त होगी उसके लिए खौलते हुए पानी की। रब्बना ला तजअलना मिनहुम। और दाखिल किया जाएगा जहन्नम में। बेशक यही है वो वाक़ई यकीनी बात। और अब इस सूरह की आखिरी आया फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, तो तस्बीह कर नाम की अपने रब की जो अज़ीम है। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल हदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। तस्बीह की है अल्लाह की उसने जो है आसमान में और ज़मीन में, और वो है गालिब हिकमत वाला। उसी की है बादशाही आसमान और ज़मीन में। वही ज़िंदगी देता है, वही मौत देता है और वो हर चीज़ पर कादिर है। वही अव्वल है, वही आखिर है,
وہی ظاہر ہے، وہی پوشیدہ ہے اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں، پھر جلوہ افروز ہوا عرش پر۔ وہ جانتا ہے جو کچھ داخل ہوتی ہے زمین میں، اور وہ جانتا ہے جو کچھ نکلتی ہے زمین میں سے، اور جو اترتی ہے آسمان سے اور جو چڑھتی ہے اس میں، اور وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے جہاں کہیں تم ہوتے ہو۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ اس کو جو کچھ تم کرتے ہو دیکھ رہا ہے، اور اسی کی ہے بادشاہی آسمان اور زمین کی، اور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں تمام کے تمام معاملات۔ وہی داخل کرتا ہے رات کو دن میں اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں، اور وہ واقف ہے اس سے جو تمہارے دلوں میں ہے۔ ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور خرچ کرو اس میں سے، بنایا اس نے تم کو جانشین جس کا۔ بس جو لوگ ایمان لائے تم میں سے اور خرچ کرتے رہے اس کے راستے میں، ثواب ہے ان کے لیے بہت بڑا۔ اور کیا ہوا تم کو کہ نہیں لاتے ایمان اللہ پر، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں بلا رہے ہیں کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر، اور بے شک وہ لے چکا ہے عہد تم سے اگر تم ہو ایمان والے۔ وہی تو ہے جو نازل فرماتا ہے اپنے بندے پر واضح آیات، تاکہ نکال لیں تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف، اور بے شک اللہ تم پر نہایت شفیق اور نہایت مہربان ہے۔ اور کیا ہوا ہے تم کو کہ نہیں خرچ کرتے اللہ کے راستے میں، حالانکہ اللہ ہی کی وراثت ہے آسمان اور زمین میں؟ نہیں برابر تم میں جس نے خرچ کیا فتح مکہ سے پہلے اور جنگ کی، اور یہ لوگ کہیں بڑھ کر ہیں درجے میں ان لوگوں سے جنہوں نے خرچ کیا بعد میں اور جنگ کی، اور سبھی سے وعدہ کیا اللہ نے بھلائی کا، اور اللہ اس سے جو کچھ تم کرتے ہو خبر رکھتا ہے۔ اور آیت نمبر 11 بہت خوبصورت آیا ہے کہ کون ہے جو قرض دے اللہ کو قرض حسنہ تو وہ کئی گنا عطا کرے اس کو، اور اس کے لیے ہے بہترین اجر۔ اور آیت نمبر 12 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس دن تم دیکھو گے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو کہ دوڑ رہا ہوگا ان کا نور ان کے آگے اور ان کی دائیں طرف، ان سے کہا جائے گا کہ بشارت ہے تم کو، جنتوں کی بہ رہی ہیں جس کے نیچے نہریں، اور ہمیشہ ہمیشہ تم ان میں رہو گے، یہی ہے کامیابی اور جو بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس دن کہیں گے منافق مرد اور منافق عورتیں اہل ایمان سے، دیکھو ہماری طرف کہ حاصل کرے روشنی ہم تمہارے نور کی۔ کہا جائے گا کہ لوٹ جاؤ پیچھے کی طرف، پھر حائل کر دی جائے گی ان کے درمیان ایک دیوار جس میں ہوگا ایک دروازہ، جو اس کی جانب اندرونی ہے اس میں تو رحمت ہے، اور جو اس کے بیرونی جانب دروازہ ہے اس میں عذاب ہے۔ دیکھیے قیامت کے دن پل صراط جو ہے نا وہ دوزخ کے اوپر ہوگا، اور بالکل وہاں پہ اندھیرا ہوگا، اور اس دن روشنی جو ہوگی وہ ہمارے اعمال کی ہوگی۔ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کے اعمال تو اتنے خوبصورت ہوں گے کہ دور دور تک روشنی ہوگی، اور کچھ لوگوں کے اعمال ایسے ہوں گے کہ بالکل جیسے پاؤں کے ناخن کے آگے ایک چھوٹا سا نور ہوتا ہے وہ بھی خیر ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے پاس کوئی نور نہیں ہوگا، اور وہ اپنے لوگوں سے کہیں گے کہ تھوڑی دیر ٹھہرو ہمیں اپنے ساتھ لے جاؤ، اور وہ ان کو کہیں گے کہ پیچھے ہٹ جاؤ اور جا کے اپنا نور خود ہی تلاش کرو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ آج جو ہم عمل کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو نور بنا کے پل صراط پہ ہمیں روشنی عطا کرنا، آمین ثم آمین۔ پکاریں گے وہ ان مومنوں کو کہ کیا نہیں تھے ہم تمہارے ساتھ، وہ کہیں گے کہ ہاں، لیکن تم نے فتنے میں ڈالا خود کو اور منتظر رہے اور شبہ کیا اور دھوکے میں ڈالے رکھا تم کو آرزوؤں نے، یہاں تک کہ آ پہنچا اللہ کا حکم، اور فریب دیتا رہا تم کو اللہ کے بارے میں شیطان، بڑا فریب دینا۔ تو آج نہیں لیا جائے گا تم سے معاوضہ، اور نہ ان سے جنہوں نے کفر کیا، تم سب کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وہی تمہارا رفیق ہے اور وہ بڑی بری جگہ ہے۔ کیا نہیں آیا وقت ابھی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے کہ نرم ہو ان کے دل اللہ کی یاد کے لیے، اور جو نازل ہوا ہے حق کی طرف سے، اور نہ ہو جائیں وہ ان لوگوں کی طرح جن کو دی گئی تھی کتاب پہلے، پھر گزر گیا ان پر طویل عرصہ تو سخت ہو گئے ان کے دل، اور اکثر ان لوگوں میں سے نافرمان ہے۔ جان رکھو کہ اللہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد، بے شک بیان کر دی ہیں کھول کر ہم نے تم پر آیات تاکہ تم عقل سے کام لو۔ بے شک صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں اور جنہوں نے قرض دیا اللہ کو قرض حسنہ، کئی گنا ادا کرے گا اللہ ان کو، اور ان کے لیے بہترین اجر ہے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور ان کے رسول پر، یہ لوگ ہی ہیں صدیق اور شہید اپنے رب کے نزدیک، ان کے لیے اس کا اجر ہے اور ان کا نور ہے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو، وہی اہل دوزخ ہیں۔ جان رکھو در حقیقت دنیا کی زندگی ہے کھیل اور تماشا اور زینت و تفاخر تمہارے آپس میں، اور ایک دوسرے سے زیادہ کی طلب اموال میں اور اولاد میں۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے بارش کے اچھی لگتی ہے کسان کو اس سے اگنے والی کھیتی، پھر وہ زور پر آتی ہے تو دیکھتے ہو تم کہ زرد ہو گئی، پھر ہو جاتی ہے بھس
اور آخر میں شدید عذاب ہے، اور مغفرت ہے اللہ کی طرف سے، اور خوشنودی ہے، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر سامان دھوکے کا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لب کو مغفرت کی طرف اپنے رب کی، اور جنت کے وسعت ہے جس کی وسعت کی مانند آسمان اور زمین، اور تیار کی گئی ہے ان کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر۔ یہ فضل ہے اللہ کا، وہ عطا فرماتا ہے جسے چاہتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ اور آیت نمبر 22 کہ نہیں پڑتی کوئی مصیبت زمین میں اور نہ تمہاری جانوں پر مگر لکھی ہوئی ہے کتاب میں بیشتر اس کے کہ ہم اس کو پیدا کریں، بلا شبہ یہ اللہ کے لیے آسان ہے۔ لیکن یہاں پہ یہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا کا ہتھیار ہمارے ہاتھ میں دیا ہوا ہے کہ ہم دعا ایسی ہے کہ جو تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور کرے، تاکہ نہ کم کرو اس پر جو نہ حاصل ہو سکا تمہیں، اور نہ اترایا کرو اس پر جو دیا اس نے تم کو، اور اللہ نہیں پسند کرتا کسی اترانے والے اور فخر جتانے والوں کو۔ یہ لوگ ہیں جو بخل کرتے ہیں اور اکساتے ہیں لوگوں کو بخل پر، اور جو کوئی روح گردانی کرے تو بلا شبہ اللہ ہی بے نیاز ہے اور لائق حمد و ثنا ہے۔ بے شک ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو کھلی نشانیوں کے ساتھ، اور نازل کی ان کے ساتھ کتاب اور میزان، تاکہ قائم رہیں لوگ انصاف پر، اور پیدا کیا ہم نے لوہا کہ اس میں ہے زور شدت کا، اور فائدے ہیں لوگوں کے لیے تاکہ معلوم کرے اللہ کے کون مدد کرتا ہے اس کی، اور اس کے رسول کی بن دیکھے۔ بے شک اللہ زور آور ہے اور غالب ہے۔ اور بے شک ہم نے بھیجا نوح اور ابراہیم کو، اور رکھ دی ان دونوں کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب، سو بعض تو ان میں سے ہدایت پر ہیں اور اکثر ان میں نافرمان ہے۔ پھر پے در پہ بھیجے ہم نے ان کے پیچھے اپنے رسول، اور ان کے پیچھے بھیجا ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو، اور دی اس کو ہم نے انجیل، اور ڈال دی ہم نے ان کے دلوں میں ان کے لیے جنہوں نے اتباع کی اس کی شفقت اور مہربانی، اور رہبانیت تو ایجاد کی ہے انہوں نے، نہیں فرض کیا تھا ہم نے اس کو ان پر مگر یہ کہ تلاش کرے خوشنودی اللہ کی، پھر نہ نبھا کر سکے اس کو حق تھا جس کا ان کو نبھانے کا، تو ہم نے دیا ان کو جو ایمان لائے ان میں سے ان کا اجر، اور بہت سے ان میں سے نافرمان ہیں۔ اور اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، ڈرو اللہ سے اور ایمان لاؤ اس کے رسول پر، عطا فرمائے گا وہ تمہیں دگنا اجر اپنی رحمت سے، اور دے گا تمہیں نور، چلو گے تم جس سے، اور بخش دے گا تم کو، اور اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دگنے اجر کی بات کی نا، وہ ان لوگوں کے لیے تھی جو پہلے اہل کتاب تھے، اور پہلے وہ اپنے نبی پر ایمان لائے اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، تو ان کو دگنا اجر ہے۔ اور آیت نمبر 29 جو اس پارہ کی بھی آخری آیا ہے اور اس سورہ کی بھی آخری آیا ہے، تاکہ جان لے اہل کتاب کہ نہیں رکھتے قدرت کچھ بھی اللہ کے فضل پر، اور یہ کہ فضل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے اور دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا اور بڑے فضل کا مالک ہے۔ یہاں پہ ہمارا 27 پارہ ختم ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے جتنے بھی احکامات پڑھے ہیں ہمارے لیے ان پہ عمل کرنا آسان کر دے۔ آج دیکھیے ہم نے پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو کئی گنا بڑھا دیں گے۔ تو صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہمارے قرض کی ضرورت ہے؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ تو حضرت ابو درداء کی اتنی خوبصورت بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ اپنا ہاتھ آگے کریں۔ تو جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے کیا تو اس پر اپنا ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں کہ میرے پاس جو میرا باغ ہے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرضے میں دیتا ہوں۔ اور صحابہ کہتے ہیں کہ وہ باغ تھا جس میں 600 درخت تھے کھجور کے، اور اس کے اندر پانی کے چشمہ بھی تھا، اور وہاں پہ وہ خود رہتے بھی تھے۔ لیکن انہوں نے دیکھی کہ اس وقت صحابہ کی ایمان کی کیا حالت ہوتی تھی کہ جیسے وہ واپس گئے تو باہر سے آواز دیتے اپنی بیوی کو کہ اے ام درداء باہر نکل آؤ، میں نے اپنا یہ باغ جو ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرض حسنہ کے طور پر دے دیا۔ اور ان کی بیوی بھی دیکھیے کہ کیسی بیوی تھی کہ اس نے آگے سے کہا کہ آپ نے بڑا اچھا سودا کیا، اور فوراً وہ اس باغ سے نکل گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ ایمان نصیب کرے تاکہ ہم اس دنیا کی حقیقت کو سمجھ جائیں۔ آج دیکھیے ہم نے کتنی دفعہ پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا کی حقیقت کچھ بھی نہیں ہے، ایک کھیل اور تماشا ہے، پھر بھی ہم دنیا کی زندگی میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایک لمحہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ایک ایک لمحے کا حساب لکھا جا رہا ہے۔ قیامت کے دن یہ کتاب ہمارے سامنے کھولی جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن ہماری کتاب ہمارے دائیں ہاتھ میں ہو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن کی کتاب ان کے دائیں ہاتھ میں ہوگی وہ تو عیش میں ہوں گے، اور اللہ نہ کرے کہ جن کی کتاب ان کے بائیں ہاتھ میں ہوگی۔ آگے جا کے ہم پڑھیں گے کہ جب فرشتے ان کو کتاب پکڑا رہے ہوں گے ان کو پتہ ہوگا کہ جن کی بائیں ہاتھ میں کتاب ہوگی وہ اپنے ہاتھ کو یوں پیچھے کر لیں گے، اور فرشتے ماریں گے ان کو پیچھے سے، اور کہیں گے کہ پکڑو آج اپنی کتاب، اور تم خود ہی کافی ہو اس کتاب کو پکڑنے کے لیے اور اس کتاب کو پڑھنے کے لیے۔
اللہ सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम कुरान को समझ सकें, अल्लाह सुब्हानहू तआला के पैगाम को समझ जाए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बार-बार यही कहा कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र हल मिन मुद्दकिर। देखिए ताला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपने कोर्स में जमाने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह सुब्हानहू तआला शैतान मरदूद को हमसे दूर कर दे। आज देखिए कि रमज़ान है ना, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि शैतान को बंद कर दिया जाता है। तो फिर हम ये देखते हैं कि फिर भी लोग गुनाह क्यों कर रहे हैं? फिर भी लोग गलत काम क्यों करते हैं? तो यहाँ पे देखने की बात है कि हमारा नफ्स जो है ना, वो सबसे बड़ा शैतान हो जाता है। हमें सबसे पहले अपने नफ्स को ठीक करना है, उसकी ख्वाहिशात को ख़त्म करना है, वो जो अल्लाह के अहकामात के अगेंस्ट है। तो इंशाअल्लाह हमारे लिए आसानियाँ हो जाएँगी। अब इजाज़त दीजिए। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।